الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آلك وصحبك أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتدبرون القرآن آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن لك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. گرامی ویکار علماء اکرام سامعین ناظرین و حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہمارے لیے یہ مسرت کے لمحات ہیں کہ ایک تاریخ ساز سرزمین بفلیاز کے صدر مکان اور مرکزی جامع مسجد میں دارالعلوم اسلامیہ قادریہ کی جانب سے جشن دستار بندی اور اصلاح معاشرہ کانفرنس ہو رہی ہے. حضرات، یہ بڑی خوش نصیبی ہے کہ رب العزت نے آج ہمیں یہ موقع عطا فرمایا، وگرنہ پچھلے سال ان دنوں میں افراتفری کا ماحول تھا، دکانیں بند کر دی گئی تھی اور سیکیورٹی ڈنڈے لے کر ہر انسان کے پیچھے پڑی تھی. وہ دن ہمیں بھولنا نہیں چاہیے، بلکہ میری تمام غوث نگر کے دکانداروں سے یہ گزارش ہوگی کہ آج کا یہ پرویکار پروگرام عظمت قرآن، ناموس رسالت اور تحفظ شریعت کے سلسلے میں ہو رہا ہے، اور یہاں آپ کی نگاہوں کے سامنے قرآن عظیم فرقان حمید کہ وہ نونہال کے جنوں نے اپنے سینے میں اس کو محفوظ کرنے کے بعد اساطین امت کے ہاتھوں آج وہ اس کی سند حاصل کریں گے اور دین متین کی خدمت کا کام سر انجام دیں گے. میری سب سے پہلے مؤدبانہ گزارش ہوگی کہ اگر ماحول کو شانت رکھنا دیکھتے ہو، ماحول پرامن دیکھنا چاہتے ہو، راحت و سکون کا ماحول بنانا چاہتے ہو، اس زمین کو امن کا گہوارہ دیکھنا چاہتے ہو، تو ہندہ ہندہ بسن ذوق و شوق اس خطہ ارضی پہ چلے آئیے کہ جسے مسجد کہا جاتا ہے، اور اللہ کے نزدیک جو خطہ ارضی سب سے محبوب ہے، سب سے پیارا ہے، یعنی کہ اس جگہ میں آنے کے بعد انسان پر اللہ رب العزت کی جانب سے خصوصی کرم ہوتا ہے. حضران، آئیے سب سے پہلے اپنے آقا و مولا حضور احمد مجتبی روحی فدا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور اپنی عقیدت و محبت کا یوں اظہار کریں، پڑھیے بآواز بلند تاکہ مسجد کی در و دیوار سے یہ آواز ٹکراتی ہوئی اور پیر پنجال کے فلند بوس پہاڑوں سے ٹکراتی ہوئی
मदीना मुनव्वरा तक जा पहुंचे। और ये बाबा से बुलंद बोला सब अकेले सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम नहायत ही मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं हज़रत हाफिज नसीर अहमद कादरी साहब और हज़रत मौलाना अब्दुल रशीद अलीमी साहब और साथ ही साथ मेंबर नूर पर जलवा अफरोज उलमाए कराम की कसीर तादाद इस चीज की गम्माज है न हो नौमीद इकबाल अपनी कश्त वीरा से जरा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरहेज है साकी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस जमीन पर वो हीरे पैदा किए हैं कि जिनके सिलसिले में मुझसे पेशरो हजरत मौलाना कारी सरफराजुल कादरी साहब से आप मुलाजा कर चुके हैं कि आलम दीन अगर एक पहाड़ी से चलता है तो दूसरी पहाड़ी मुबारकबाद पेश करती है। हत्ता के दरिया के अंदर मछलियां उसकी आफियत के लिए दुआएं करती हैं और फिजा के अंदर जितने भी तय्यूर हैं और उड़ने वाले परिंदे हैं वो उसकी आफियत के लिए दुआ करते हैं। और हदीस की रोशनी में ये भी है कि एक आलम दीन की आफियत के लिए अल्लाह के फरिश्ते भी जो है वो दुआ करते हैं। और ये तो आलम दीन की बात हो रही है, लेकिन तालिब इल्म की बात जो है वो ये है हदीस की रोशनी में है कि जब तालिब इल्म घर से मदरसे की जानिब निकलता है, मकतब की तरफ निकलता है, दरसगाह में पहुंचता है, दानिशगाह में पहुंचता है, दीनी अदारे के अंदर पहुंचता है, उस्ताद के सामने ज़ानुए आदम करने की जब वो सही करता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरिश्ते उसके घर से निकलने से मदरसे तक पहुंचने तक अपने नूरी पर बिछा देते हैं। और जब तक वो फिकीए आलम बनकर घर लौटता तब तक वो फरिश्ते उसकी हिफाजत करते रहते हैं, वो उसकी खिदमत करते रहते हैं। अरे ये मेहमानाने रसूल का आज एक अजीम शान पुरविकार प्रोग्राम जो है वो इस वादी के अंदर हो रहा है, इस दरा के अंदर हो रहा है। अगरचे ये वो तारीख साज मकाम है कि जहां ज़ुल्क़रनैन सिकंदर आज़म की सवारी ने भी जवाब दे दिया था। और इस जगह का नाम पुराने दौर में महाल हुआ करता था। महाल के माना जो है वो टैक्स लेने की जगह भी है और महाल के माना परेशानियों वाला मकाम भी है। लेकिन ये आज वो महाल नहीं है, वो महसूल और टैक्स की जगह नहीं है, बल्कि आज यह गौस नगर बन चुका है। और गौस नगर की गैरत का ये तकाजा है कि जब गौसिया मस्जिद के अंदर अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए बुलाया जाए तो फिर हमारा मुनासिब नहीं है कि हम बाजार की रौनक बने रहें, क्योंकि गौसिया मस्जिद ही के फायदे करम से महाल को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो गौसिया नगर बनाया है। लेकिन हजरत ये लम्हा फिक्रिया है कि आज इस बड़ी अजीम वादी के अंदर वो चंद
اہل ایمان کہ جن کے ایمان کی حرارت نے ان کو گھر میں بیٹھنے نہیں دیا، گھر کی رونق نہیں بننے دیا، بلکہ سفید ریش نوجوان اور بچے بھی جو ہیں وہ خرما خرما یہاں تشریف لا چکے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیکہ یا رسول اللہ، صلاۃ وسلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ تو حضرات، یہ مسجد جو آپ کو زیب و زینت اور اس کی تزئین جو ہے وہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے، یہ تنزلی کی شکار نہیں ہوئی، بلکہ اس میں دن بدن انقلاب آ رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ مرحوم الحاج فقیر خان کہ جن کا ایک مشن تھا اور وہ مشن آگے بڑھتا رہا، آپ نے ان کا ساتھ دیا، اور ساتھ دینے کے بعد یہ مسجد جو ہے وہ معرض وجود میں آ گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ دارالعلوم اسلامیہ قادریہ جو اس مسجد کی آباد کاری کے لیے ایک بہترین ادارہ جو ہے وہ قائم ہوا، اور پھر اس مدرسہ دارالعلوم اسلامیہ قادریہ کی جگہ ایک ضعیفہ نے دی۔ اللہ غری کے رحمت کرے اور ان سب کی قبروں کو روشن و منور فرمائے۔ تو حضرات یہ مشن ہے، اگر یہ مشن نہ ہوتا یہ آگے نہ بڑھتا، بلکہ ہم نے دیکھا ہے کچھ بہت عظیم الشان بہترین جو ہے وہ دنیا کے اندر عمارتیں بن چکی ہیں، لیکن وہ آج غار سے کم نہیں ہے، وہ آج جو ویرانے سے کم نہیں ہے۔ اگر کسی عمارت کا نام جو ہے وہ درسگاہ نہیں ہوا کرتا ہے، درسگاہ جو ہے وہ تعلیم و تعلم کا نام ہوتا ہے۔ نظر آتی ہے گلشن میں ہوانا سازگار اپنی، نظر آتی ہے گلشن میں ہوانا سازگار اپنی، گلے باغے خلیلی بھیج دے بادے بہار اپنی، اٹھے امت کے والی کفر دھمکاتا ہے مسلم کو، علی کو بھیج دے آ جائیں لے کر ذوالفقار اپنی، طریق مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی، اسی سے قوم دنیا میں ہوئی بے اقتدار اپنی۔ ہمیں کرنی ہے شہنشاہ وطا کی رضا جوئی، ہمیں کرنی ہے شہنشاہ وطا کی رضا جوئی، وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی۔ افلا یتدبرون القرآن، کیا قرآن میں غور نہیں کرتے؟ یہ وہ قرآن عظیم فرقان حمید، وہ نسخہ کیمیا جو اللہ رب العزت نے ہم سب کے آقا و مولا حضور احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذریعے ہم کو عطا فرمایا ہے۔ ہمیں یہ بہت خوشی ہے کہ کتنے علماء کرام کی موجودگی میں یہاں یہ پروگرام جو ہے وہ سجایا جا رہا ہے، لہذا حضرات قرآن عظیم کی عظمت کو سینے سے لگائے رکھیں اور قرآن عظیم فرقان حمید کی تلاوت سے اپنے سینے کو معمور و مجلہ کریں، اس لیے کہ جس خطہ ارضی پر قرآن عظیم فرقان حمید کی تلاوت ہوتی ہے آفات و بلیات دور ہو جاتی ہے، نحوست کا انسان شکار نہیں رہتا ہے، بلکہ پوری مخلوق خدا بندی پر اللہ کرم فرماتا ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک مثال دیتے ہوئے آپ سے
रुखसत हो जाऊंगा, चूंकि उलमाए कराम पहुंच चुके हैं, उनका वक्त जो है वो नहीं लिया जाएगा। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत और रिज़वान, कौन नहीं जानता है ख्वाजा ख्वाजगा को। ख्वाजा ख्वाजगा का हम पर करम वाला करम है। जब वो लाहौर की सरजमीन पर आए, मुसलसल 40 दिन तक ख्वाजा अली हजवेरी के दरबार पे रहे, और जब वहां से निकलने लगे उन लोगों ने कहा यहाँ अल्लाह का शेर सोया हुआ था, लेकिन आप जो है वो बड़ी देर के बाद तशरीफ लाए, दिल नहीं चाहता है कि आपको हम आगे कर दें। ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमान ने कहा जहाँ रसूल जी वकार ने फरमा दिया है मैंने आखिरी सांस वही लेनी है। हज़रत अजमेर की धरती की तरफ चले और रास्ते में एक शहर में रुक गए। वहाँ क्या देखते हैं, वहाँ का कुछ माहौल और था। एक बुढ़िया दारों की तार रो रही थी। पूछा बुढ़िया क्यों रो रही है? कहने लगी यहाँ साल में तूफान आता है और उस तूफान की भीड़ एक नौजवान को चढ़ाया जाता है, और मुझे भी दरबदर किया गया था, मुझे जला वतन किया गया था, और जला वतन होने के बाद मैं यही जिंदगी का साथ में लाई थी। आज बच्चा जवान हुआ है और जिंदगी का सहारा बना है। हक में वक्त ने कह दिया है कि आज तुम्हारे साहबजादे को यहाँ भीड़ चढ़ना है, और जिसकी वजह से यहाँ का माहौल कुछ न कुछ शांत रहेगा। ख्वाजा गरीब नवाज ने कहा ओ बूढ़ी माँ रोना नहीं है, तुम्हारे बेटे की जगह यहाँ भीड़ चढ़ने के लिए और बलिदान लगने के लिए अरब का मुसलमान आ चुका है। गरीब नवाज को शाम के बाद कारिंदू ने कहा क्या तूफान का वक्त तो आने वाला है, आप तैयार हैं? कहा मैं तैयार जरूर हूँ, कुछ लम्हात नमाज ईशा को बाकी है, मुझे नमाज ईशा अदा करने दीजिए, उसके बाद जो करना है वो कर लीजिए। तो उन्होंने परंपरा और उन्होंने रवायत के मुताबिक ख्वाजा गरीब नवाज को ईशा के बाद ख्वाजा कहते हैं मेरे पाँव को हाथों को उल्टा बांध दिया गया और एक दरख्त के साथ लटका दिया गया। आधी रात थी, तूफान चंगारता हुआ आया और दरख्त जो है वो टूटते हुए नजर आने लगे। ख्वाजा गरीब नवाज ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह से कुरान अजीम को शुरू कर दिया और पढ़ते चले गए और तूफान भस्म होने लगा और तूफान खत्म हो गया और तूफान हाकुस्तर हो गया। तो तूफान ने चंगार कर कहा था ऐ शख्स तू कौन है? ख्वाजा गरीब नवाज ने कहा नायबे रसूल के कदम हिंदुस्तान पे लग चुके हैं, अब तेरी मजाल नहीं है कि तू यहाँ से आगे बढ़ जाए। कुदरत के कुरान अजीम का एजाज है। ख्वाजा गरीब नवाज की तरह अगर कुरान को पढ़ा जाएगा तो रूहानियत या आफात व बलिया दूर कर देगी और माहौल जो है उसमें राहत होगा, सुकून होगा। तो मेरी आप लोगों से यह गुजारिश होगी कि दूर दराज इलाका से अगर मंडी से पुंछ से अगर थन्ना मंडी से अगर सुनकोट सांगला से और अगर यानी फजलाबाद की सरजमीन और चालो चंडीगढ़ और मरा की सरजमीन से उलमाए कराम यहाँ तशरीफ ला सकते हैं तो आपकी गैरत को मैं चैलेंज करके कहता हूँ गुलाम ये मुस्तफ़ा का सबूत पेश करते हुए चंद घंटों के लिए आप इस नूरानी महफिल में आ जाइए ताकि महफिल जम जाए और हम हमेशा हर मुसीबत से बच जाए और कुरान की अजमत भी गवाह हो जाए, उलमाए किराम भी गवाह हो जाए और इस महफिल में आने वाले जिन्नात और फरिश्ते भी गवाह हो जाए। अस्तगफिरुल्लाह ताला रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैहि।